नाज़रीन, हुकूमत ने बिलाखिर एतराफ़ कर लिया, बहुत बड़ा एतराफ़ है। और हुकूमत की डील को इमरान खान ने ठुड्डे मारे हैं और डट के खड़ा है। कप्तान का जो बयानिया है वो इमरान खान ने एक मरतबा दोबारा फिर सच साबित कर दिया है। कब, कहाँ और कैसे, ये एक बहुत बड़ी कहानी है जिसकी डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। बिल आखिर जो ताकतवर इदारे हैं उन्हें भी ये ऐलान करना पड़ गया कि फील्ड मार्शल साहब सदर पाकिस्तान नहीं बनेंगे। क्यों नहीं बनेंगे, वजह क्या थी, इस बयान की वजह क्या बनी, ये भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ये जो मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब की एक मुलाकात हुई, उस कहानी का और इस इंटरव्यू का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। ये ताल्लुक क्या है ये जानेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, हुकूमत बुरी तरह फंस चुकी है। पुर्तगाल का स्कैंडल है, अरबों खरबों रुपए की करप्शन है और इसमें जो बड़े ताकतवर लोग हैं वो इन्वॉल्व हैं। कोई विर्क साहब हैं और ख्वाजा आसिफ साहब का इस कहानी के साथ क्या ताल्लुक है, क्या लेना देना है, ये भी एक बड़ी कहानी है। नाज़रीन, आपकी दौलत कहाँ जा रही है, आपका पैसा कहाँ जा रहा है, आपने ये प्रोग्राम लाजमी सुनना है ताकि आपको पता हो कि ये हुकूमत आपके साथ क्या कर रही है। नाज़रीन, इसके बाद एक बुरी खबर है। वैसे तो ये हुकूमत की तरफ से जब से ये इक़्तिदार में आए हैं तो कोई अच्छी खबर नहीं आई, लेकिन एक और बुरी खबर है और वो ये है, क्योंकि हमारी इकॉनमी सारी की सारी IMF से चलती है, तो IMF ने भी पाकिस्तान को एक फाइनल वार्निंग इशू कर दी है। ये वार्निंग क्या है, इसकी डिटेल्स क्या हैं, शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इमरान खान की डील, हुकूमत जो कि फंस गई है करप्शन के स्कैंडल में, वो और आने वाले दिनों में जो अहम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं, वो एक तगड़ा इंटरव्यू, एक तगड़ा बयान क्यों देना पड़ा, डिटेल्स शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे अहम खबर ये है, DG ISPR ने एक इंटरनेशनल जरीदे को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने जो रिस्पॉन्ड किया वो पाकिस्तान ने अपने सेल्फ डिफेंस में किया, और हम अगर भारत हमारे साथ दोबारा कोई इस तरह का कोई पंगा लेगा तो हम उनको सख्त जवाब देंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, एक सियासी सवाल, जब इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि फील्ड मार्शल साहब क्या सदर पाकिस्तान बनना चाह रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कि फील्ड मार्शल साहब बिल्कुल भी सदर पाकिस्तान नहीं बनना चाह रहे। जो निज़ाम चल रहा है ये सच ऐसे ही चलेगा। नाज़रीन, ये वही कहानी है जो कि आसिफ अली जरदारी साहब को सदारत से हटा के तो जनरल आसिम मुनीर साहब को सदर बनाने की जो कहानियाँ पाकिस्तान में सुनाई जा रही थी। फिर हमने देखा गुज़श्ता चंद दिनों में शहबाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात हुई। इससे पहले मोहसिन नकवी ने भी बयान की तरदीद की थी। और अब DG ISPR की जानिब से इट मीन्स दैट कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहीं ना कोई खदशा था कि जब तक इदारे की तरफ से ये बयान नहीं आ जाता हम इस पे यकीन नहीं करेंगे। तो यकीन दिलाने की कोशिश की गई है। इट मीन्स दैट कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN यहाँ पे दरारें इतनी गहरी हो चुकी हैं कि अब गवाहियाँ, सबूत और गारंटियाँ ये भी बच बचाव नहीं करवा सकते। दूसरी बड़ी खबर ये है, हुकूमती वज़रा को ये टास्क दिया गया, बहुत बड़े सोर्स ने हमें ये खबर दी है। उन्होंने कहा जी हुकूमती वज़रा को ये टास्क दिया गया कि हर प्रोग्राम में बैठो और कहो कि इमरान खान को डील ऑफर की गई, इमरान खान को डील ऑफर की गई। इमरान खान खुद डील नहीं लेना चाह रहा था। नाज़रीन, हुकूमत ने इसको एक चाल के तौर पे इस्तेमाल किया। मीडिया पे एक प्रोपेगेंडा भी किया गया इसी डील की खबरों को लेके। प्रोपेगेंडा ये किया गया कि देखें जी, इमरान खान तो यूरोप जाना चाह रहा था लेकिन हुकूमत उसको मिडल ईस्ट की ऑफर दे रही थी। इट मीन्स दैट कि इमरान खान तो डील मांग रहा है। नाज़रीन, मैंने आपको ये एक सोर्सेज की खबर दे रहा हूँ। सोर्सेज की खबर ये है कि यूरोप, मिडल ईस्ट, बरतानिया, अमेरिका, हर जगह की ऑफ़र की गई इमरान खान को। इमरान खान ने जो बंदा डील की ऑफ़र लेके जाता था उसको भी, और जो डील ऑफ़र करते थे उनको भी एक तगड़ा जवाब दिया। उन्होंने कहा मुझे कोई डील नहीं चाहिए, पाकिस्तान में आइन और कानून की बहाली ही मेरे लिए डील है, मैं कहीं नहीं भाग के जा रहा, मैं ये मुल्क छोड़ के कहीं नहीं जा रहा। नाज़रीन, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ियों ने अब ये बात साबित कर दी सबूतों के साथ कि इमरान खान ये मुल्क नहीं छोड़ना चाहता। इमरान खान से मिलने वाले तमाम सियासतदानों ने ये बात आके बाहर बताई कि इमरान खान मुल्क छोड़ के नहीं जाना चाहता। इमरान खान की फैमिली के लोग बारहा ये कह चुके हैं कि इमरान खान ये मुल्क छोड़ के बाहर नहीं जाना चाहता। अब तो आपको ये यकीन हो जाना चाहिए कि इमरान खान वाकई इनको छोड़ के नहीं जाना चाहता और इमरान खान इनको छोड़ेगा भी नहीं। जो खबरें हैं, जो हालात हैं, वो यही बता रहे हैं कि जिस तरह से आज सख्तियाँ और ये कानून की बालादस्ती ख़त्म कर दी गई है, इसी तरह से जब इमरान खान की वापसी होनी है तो फिर आप देखेंगे कि वो लोग जो आज मुस्तफ़ीद हो रहे हैं कल को ये दोबारा मुकीद होंगे। तो नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। एक और खबर ये है, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा जी कि पुर्तगाल में पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी अरबों रुपए वहाँ पे ये लेके जा रहे हैं।
وہاں پہ یہ پراپرٹیز خرید رہے ہیں, وہاں کی شہریت لے رہے ہیں 3 سال کی. ناظرین پرتگال کا نام کیوں لیا گیا, میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ یورپ میں جو سب سے آسان ویزا ہے جو پیسوں کے ساتھ مل جاتا ہے وہ پرتگال کا ہے. انڈاؤٹڈلی جس طرح سے ہماری بیوروکریسی نے موجودہ الیکشن میں موجودہ حکومت کی مدد کی ہے تو مال تو بنایا گیا ہے. کرپشن تو بیوروکریسی کا ویسے ہی جو ہے وہ ماتھے کا جھومر ہے. بیوروکریسی ہماری کرپشن کرتی ہے اور اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب ہمارے ملک کا وزیر دفاع یعنی کہ خواجہ آصف یہ خود مان رہا ہے کہ پاکستان میں بیوروکریٹس نے اتنا پیسہ اکٹھا کر لیا ہے کہ وہ پرتگال جا کے جگہیں خرید رہے ہیں. اچھا, اعتراض خواجہ آصف صاحب کو یہ نہیں ہے کہ کرپشن ہوئی, پاکستانیوں کو پیسہ لوٹا گیا اور پرتگال لے گئے, وہ اعتراض ابھی باقی ہے. اور اعتراض کیا ہے؟ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں ہم سیاستدان تو بس چھوٹے موٹے کرپشن کے کیسز کرتے ہیں, ہم چھوٹے موٹے معاملات میں الجھے رہتے ہیں, اصل کرپشن تو بیوروکریٹس کرتے ہیں. خواجہ صاحب کو یہ بھی دکھ ہے کہ ہم کیوں کم کرتے ہیں. ناظرین ساتھ ہی ساتھ خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ کوئی ورک صاحب ہیں جو اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور وہ تمام لوگوں کے پیسوں کو وہاں پرتگال شفٹ کر رہے ہیں. اٹ مینز دیٹ ناظرین آنے والے دنوں میں یہ ایک اور اضافہ ہے حکومت کے کرپشن کیسز میں, ایک اور یہ بلیک لسٹ ایک شامل ہو رہی ہے. چینی کا سکینڈل اس سے پہلے ہے, گندم کا سکینڈل اس سے پہلے ہے, لاہور پنجاب حکومت کا وہ جو خربوں روپے کی کرپشن جو کہ پاکستان آڈیٹر جنرل نے بتائی وہ ابھی باقی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ اب یہ ایک اور کرپشن کا کیس بھی ہے, یہ بھی آپ اس کے اوپر ڈال لیں, اس میں شامل کر لیں. اٹ مینز دیٹ کہ وہ جو کرپشن فری پاکستان کا نعرہ تھا وہ تو بڑھ گیا نا, اور حکومت پاکستان کے وزراء یہ بتا رہے ہیں کہ یہ بالکل بھی نہیں. اب اس کا پاکستان کے اوپر اثر کیا ہو رہا ہے؟ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف جو کہ پوری دنیا میں یہ بتانے میں کامیاب ہو گئی ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, آئین جمہوریت ڈیموکریسی اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ جو پاکستان میں کرپشن کے کیسز ہیں انہوں نے ہمارا بیڑا غرق ایسے کیا ہے کہ آئی ایم ایف نے 5 شرائط دی تھیں پاکستان کو, جو نیا اپ کمنگ جو پیکج تھا غالباً $7 ارب کا یہ پیکج ہے جو پاکستان کو ملنا تھا. اب آئی ایم ایف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ 5 میں سے 3 شرائط آپ میٹ نہیں کر سکیں. وہ 3 شرائط میں سے 2 وفاقی حکومت کے متعلق ہیں اور 1 صوبائی حکومت کے متعلق ہے. ایک تو غالباً وفاقی حکومت کو ٹارگٹ دیا گیا تھا تاجروں سے پیسے اکٹھے کرنے کا, ریونیو بڑھانے کا, وہ یہ نہیں بڑھا سکے, اور اس کے علاوہ ٹیکسیز ریونیو یہ نہیں بڑھا سکے, اور صوبوں نے جو سرپلس لے کے جانا تھا, جو اپنے ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنا تھا, وہ بھی نہیں یہ کر سکے. اٹ مینز دیٹ اب آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے کہ اب ہم آپ کو مزید ٹائم, اب یعنی پاکستان کو مزید انتظار کرنا پڑے گا. تو پاکستان کا نظم و نسق چلانے کے لیے, کیونکہ ہم لوگ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہیں, ڈیپینڈنٹ ہیں آئی ایم ایف پہ, تو اٹ مینز دیٹ کہ یہ ایک دھچکا ہے پاکستان کی اکانومی کو. اگر آئی ایم ایف ہمیں پیسے نہیں دے گا تو ملک کا نظام کیسے چلے گا؟ یہ بہت ایک مشکل ایک ایجنڈا ہے, ایک چیلنج ہے. لیٹس سی دیٹ کہ حکومت سیاسی مسائل سے باہر نکلتی ہے یا پھر معاشی مسائل سے باہر نکلتی ہے. کہا تو جا رہا تھا پاکستان سٹیبل ہو گیا, ترقی کر رہا ہے. اگر وہ ترقی کرتا ہوا پاکستان ہے تو پھر ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانے کی کیا ضرورت تھی؟ آئی ایم ایف کو ہمارے پاس آنا چاہیے تھا, لیکن پوزیشن اس کے بالکل اگینسٹ ہے. اب ناظرین میں نے آپ کو خبریں دے دی, عمران خان ڈیل بالکل بھی نہیں لے رہا. اب ہوگا کیا؟ ظاہر سی بات ہے, اب عمران خان ڈیل نہیں لے رہا تو عمران خان ڈیل دے گا. دوسری جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک نکی جی کوئی چھوٹی سی معذرت, عمران خان کچھ تو کرے نا یار. اب لیٹ سی دیٹ کہ عمران خان وہ جو نکی جی ہیں وہ کب کرتا ہے, جب بھی کر دی عمران خان باہر. نمبر 2, دوسری بات, پاکستان کی اکنامیکل کرائسس ہر روز بڑھ رہے ہیں, اور پاکستان میں سے ابھی غالباً یہ گزشتہ 6 مہینے کے دوران 3 لاکھ مزید پاکستانی, وہ جن میں ڈاکٹر, نرسز, انجینئرز, وہ لوگ جو کہ پاکستان چلا رہے تھے وہ لوگ پاکستان چھوڑ کے باہر چلے گئے. یہ تازہ ترین سروے کی رپورٹ ہے. دوسری جانب کرپشن کے کیسز, ہماری بیوروکریسی کے باہر پیسے شفٹ کرنے کا معاملہ, اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ جو انٹرویو دیا گیا ہے, یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں کہ سسٹم سٹیبل نہیں ہے. یہ جتنا پرسکون سسٹم دکھ رہا ہے, مضبوط دکھ رہا ہے, اتنا سٹیبل ہے نہیں. لیکن تبدیلیاں آئیں گی, اور آئیں گی گریجولی, آہستہ آہستہ. عمران خان بھی ابھی دیکھ رہا ہے کہ منظر کیا بنتا ہے, سین کیا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد فیصلے کیے جائیں گے. ناظرین یہ تھیں آج تک کی خبریں. امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آ رہا ہوگا. ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو, یہ جو عدم استحکام ہے یہ ختم ہو جائے. اللہ حافظ.